बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आइए इनके साथ नासिर नकवी हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, कोयटा में कत्ल हुआ अब्दुल रज़ाक शर्क वकील थे और उन्होंने एक मुकदमा किया हुआ था खान आज़म के ख़िलाफ़, साबिक़ वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़। और कल यानी आज जो है, आज उनकी तारीख़ भी थी, लेकिन एक रोज़ पहले घात में लगे हुए कातिलों ने उनको कत्ल कर दिया। और वज़ीर आज़म के मामून ख़ास यानी अता तारड़ कहते हैं कि इसका मुकदमा भी खान आज़म के ख़िलाफ़ होना चाहिए, यानी कासिम के अब्बू जो है इसके ज़िम्मेदार हैं, क्योंकि मुकदमे में ये कहा गया था कि आर्टिकल 6 के तहत कार्रवाई की जाए, गद्दारी का मुकदमा चलाया जाए साबिक़ वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़। अब मामलात ये कहाँ जाएंगे, कैसे जाएंगे, लेकिन ये शरपसंदी किसकी है और ये क्या हुआ, इसमें मामलात अभी थोड़े से तहकीकात होगी तो सामने चीज़ें आ जाएंगी। लेकिन अचानक इस किस्म का इल्ज़ामात लगा देना ये बड़ा अजीब सा लग रहा है कि कैसे अता तारड़ जो है अचानक ही कर सकते हैं। बहरहाल 8 जून को एक मैंने आपको कहा था, पहले चंद दिन पहले कहा था कि एक बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस होने वाली है। 8 जून को फैसलों की घड़ी आ गई और 9 मई के हवाले से जो है बहुत अहम फैसले होने वाले हैं। कमांडर्स की जो कॉन्फ्रेंस हो रही है, ख़ास तौर पे फॉर्मेशन कमांडर्स की जो इजलास हो रहा है, उसमें जो फैसले होंगे तो हुकूमत बैठ के ये फैसले करवाएगी और वो सारे फैसले करेंगे, एक दूसरे को इत्मीनान मिले के ये फैसले होंगे। और फिर कहते हैं कि फंदा तैयार किया जा रहा है, वो किसके गले में पड़ेगा वो तो वक्त बताएगा, लेकिन फ़िलहाल हालात अच्छे नहीं। अच्छा, और क्या होगा, ये जो आर्मी एक्ट्स के मामलात हैं या ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट्स के तहत जो मुकदमा चलाए जा रहे हैं, इनके रिजल्ट भी एक आध दिन में सामने शुरू हो जाएंगे। रेड वारंट तैयार किए जा रहे हैं मोहन सिलाई के ख़िलाफ़ और फरग गोगी के ख़िलाफ़, इन दोनों के ख़िलाफ़। वक्त कम है, मुकाबला सख्त, हुकूमत तो अब सिर्फ मेहमान है 2-3 माह की, लेकिन कोशिश है उनकी कि शायद इसमें कोई काम कर ले। और चीफ साहब जो है, चीफ साहब जो कहते थे अटल फैसले किए, कानून से लड़ाई नहीं होगी, अदलिया से लड़ने नहीं देंगे और हम उसके कानून की हिफाजत करेंगे, वो बैकफुट खेल के, जैसे मैंने आपको कहा था ना, फ्रेंडली हो गए, तो वो फिर पतली गली से निकल लिए। अब बिल्कुल वो महफूज रास्ते पर गामजन हैं। ये सब मामलात क्या हैं, इससे आपको आगाह करूँगा, लेकिन पहले आपसे गुजारिश, आइए इनको सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी का बटन दबाना न भूलें और अपनी कीमती राय का इजहार ज़रूर करें अपनी शख्सियत के मुताबिक। जी ना, बात सीधी सीधी है कि जो मामला जो है, ये जो 8 मई का मामला था, वो क्या था, ज़रा ये बता रहे हैं। और जो तहकीकात इब्तिदाई हो चुकी हैं अब तक, क्योंकि अब तो खासा टाइम गुजर चुका है, उसमें ये सामने आई कि ये सरासर बगावत थी, सिपा सालार के ख़िलाफ़ मार्का आराई का प्रोग्राम था। और इस सिलसिले में खान आज़म साहब, साबिक़ वज़ीर आज़म ने कोई 5 जूम यानी मीटिंग भी की और उसमें वो रिकॉर्ड के मुताबिक जो है हिदायत देते आए हैं, टारगेट बताते आए हैं और लोगों की ड्यूटियां लगाते हुए नज़र आ रहे हैं। लिहाजा कहने वाले ये कह रहे हैं कि फंदा उनके गले के लिए तैयार कर लिया गया। ताहम इंटरनेशनल जो क़ुव्वतें हैं, उनके नुमाइंदे इस्लामाबाद पहुँच गए उनको बचाने के लिए। ख़ास तौर पर बरतानवी नुमाइंदा बैठा हुआ है वहाँ, बड़ा ज़िम्मेदार आदमी, और वो मुख्तलिफ मुलाकातें करके जान बख्शी की अपील कर रहा है। क्या होगा क्या नहीं होगा, लेकिन कहने वाले ये भी कह रहे हैं, ज़रा ये भी बता रहे हैं, इस्लामाबाद की फ़िज़ा से ये आवाज़ बड़ी मजबूत अंदाज में आ रही है कि माफ़ी पाई किसी को नहीं मिलनी, डांग पूरी फेरी जाएगी। और किसको किसको फेरी जाएगी, जो इन तनसीबात पर, जो हसास अदारे थे उन पर हमला किया, उनकी कोई माफ़ी नहीं है। क्यों कि फ़ौज जो है एक मुनज़्ज़म अदारा है, उसको तकसीम करने की कोशिश की गई, जान के ऐसी कोशिश की है। तो आपने देखा है सिपा सालार ने मुख्तलिफ रीजन का जो है दौरे किए हैं और बड़े तूफ़ानी दौरे किए हैं, तो वो सबको मुतमईन करके आए हैं। और अब ये फैसले की घड़ी आ गई है कि वो फैसले करेंगे कि नहीं। अगर साबिक़ सिपा सालार आसिफ नवाज जंजुआ के ख़ानदान को पकड़ा जा सकता है, उसके ख़ानदान के अरकान को, अगर उन्हें माफ़ी नहीं मिल सकती खतीजा शाह वगैरह को, तो फिर किसी को भी माफ़ी नहीं मिलेगी। कोई आसमान से उतरा हुआ नहीं है।
سب زمین کے باشندے ہیں اور سب زمین پہ ہی جو کچھ کیا اس کا حساب دے کر ہی فارغ ہوں گے، اس کے علاوہ نہیں، انہیں بھگتنا پڑے گا جو جس نے کیا ہے۔ تو یہ معاملات اس طرح چل رہے ہیں، آگے سب کچھ ہو رہا ہے۔ عبدالرزاق شر کا جو قتل ہوا وہ بھی شرنگیزی سے کم نہیں ہے، اور بلوچستان کے علاقے میں ہوا، خاص طور پر کوئٹہ میں ہوا۔ تو آپ کو پتہ ہے کہ بلوچستان بڑا حساس ہے، کوئٹہ بہت حساس ہے، اور وہاں ایک سینئر وکیل کا اس طرح قتل ہو جانا ایک دن پہلے کہ جب اسے ایک دن کے بعد مقدمے میں پیش ہونا تھا، اور مقدمہ بھی کس کا، سابق وزیر اعظم کا، اور وہ سابق وزیر اعظم جو اس وقت دیوار کے ساتھ لگا دیا گیا ہے، بالکل تنہا کر دیا گیا ہے، زمان پاک ویران ہو چکا ہے، اور وہاں وہ بیٹھا ہوا ہے، بس سوشل میڈیا پہ اس کا مذاق بنایا جا رہا ہے کہ کپتان فارغ ہے، جس نے اپنی شرٹوں پہ آٹوگراف لینے ہیں وہ آ جائے۔ کیوں کہ کپتان نے یہ کہا، خان اعظم نے کہا کہ اب تو لوگ مجھے ملنے بھی نہیں آتے، یعنی اپنے لیڈر تو چھوڑ ہی گئے، دوسرے لوگ بھی جو ہے میرے نزدیک نہیں آتے۔ لیکن یہ بھی پتہ چلا ہے کہ کچھ اوورسیز پاکستانیوں نے، اہم لوگوں نے بھی ملاقات کیا، اور انہیں یہ یقین دہانی کرائی کہ ہم تمہارے ساتھ ہیں، تم ہمارے ساتھ ہو، لہذا اگر تمہیں کینڈیڈیٹ نہ ملے، وہ جو تھی نا اپنا ٹکٹیں، وہ جو کروڑوں میں بک رہی تھی، جس سے بڑا مال اکٹھا کیا گیا تھا، وہ کہتے ہیں اب جب الیکشن آئے گا تو شاید ان ٹکٹوں میں مندی پائی جائے، کوئی لینے والا نہ ہو۔ تو اوورسیز پاکستانیوں نے یقین دہانی کرائی ہے کہ ہم الیکشن بھی لڑیں گے، پیسہ بھی خود خرچ کریں گے، اور آپ کا ساتھ بھی دیں گے، اور آپ کے ساتھ رہیں گے۔ دوسری جانب جو ہے وہ اسپین میں جو عیش کر رہے ہیں مونس الہی صاحب، پرویز الہی کے صاحبزادے چشم و چراغ، ان کے خلاف ریڈ وارنٹ کی تیاری ہے۔ اچھا، چونکہ وقت کم ہے اور مقابلہ سخت ہے، چاہتی یہ حکومت ہے کہ ان کو ریڈ وارنٹ کسی طریقے جاری کر کے اور خبروں میں آ جائے۔ فرح گوگی کو بھی وارنٹ جاری کر دیا، حالانکہ یہ پروسیجر جو ہے یہ کئی ماہ لگتے ہیں اس میں، لیکن ان کی کوشش، اب دیکھو کہاں کامیاب ہوتے ہیں کہاں نہیں ہوتے، لیکن کوشش ہے ان کی، کیونکہ منی لانڈرنگ کا کیس ہے، ان کے پہ الزام ہے مونس الہی پہ کہ انہوں نے اربوں روپے اپنی وزارت میں یعنی کرپشن کے لیے کی ہے، رشوت لی ہے، تو ان کا بھی حساب کتاب ہوگا، کیونکہ منی لانڈرنگ کی ہے انہوں نے۔ لیکن بہرحال فرح گوگی جو ہے وہ بھی ایک بہت بڑا کردار ہے، ان پہ بھی یہ الزام ہے۔ ان کے معاملات میں تو بشرا بی بی ہیں، اب بشرا بی بی کیا کرتی ہیں، کہاں تو ان کو مدد دے سکتی ہے، یہ ایک الگ بات ہے۔ تاہم جو معاملات اب سامنے آ رہے ہیں وہ یہی ہے کہ جو فارمیشن کمانڈرز کا جو اجلاس ہو رہا ہے، اس میں جو فیصلے ہوں گے، اس کی پھر 8 جون کو ایک پریس کانفرنس ہوگی، اور اس میں بہت سی چیزیں آئیں گی، بہت سی چیزوں کے انکشافات ہوں گے، اور بہت سے فیصلے ایسے آئیں گے جو آپ کو ہلچل مچا دیں گے، ہلا کے رکھ دیں گے۔ لاہور میں آصف زرداری بیٹھے ہوئے ہیں، اور آصف زرداری اپنا کام کر رہے ہیں کہ وسطی پنجاب سے ان کا وعدہ تھا کہ ہم نواز لیگ کو نہیں چھیڑیں گے، لیکن وسطی پنجاب سے بھی لوگوں نے ان سے رابطہ کر لیا، اور جنوبی پنجاب میں تو پہلے ہی وہ نغب زنی کر رہے ہیں، ان کے مخدوم احمد محمود وہاں بیٹھے ہوئے ہیں، یوسف رضا گیلانی وہاں ہیں، تو وہ یہ کہتے ہیں کہ سب کچھ الیکشن 2 ماہ میں نہیں ہو سکے گا، اگر ہوگا بھی تو میری مرضی سے ہی ہوگا۔ آصف زرداری جو ہے وہ شطرنج کے کھلاڑی ہیں، مفاہمتی کھلاڑی ہیں، تو ان کو بڑا زوم ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں، میری مرضی کے بغیر کچھ نہیں ہوگا، ابھی دیکھیں تیل کی دھار، دیکھیں تیل اور رفتار دیکھیں، اور الیکشن کی باتیں سنتے رہیں، لیکن تیاری کر رہے ہیں وہ الیکشن کی، وہ کہہ رہے ہیں الیکشن کی تیاری کریں، اور یہاں لاہور میں، پنجاب میں بھی ایک بہت بڑا وہ جلسہ کر کے عنقریب 1-2 دن میں وہ پاور شو کا مظاہرہ کریں گے کہ پاکستان پیپلز پارٹی زندہ ہے جیالے، زندہ ہے بھٹو، اور ہر گھر سے بھٹو نکلے گا۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ اب جو تحریک انصاف سے لوگ ناراض ہوئے ہیں، ان کا کہیں ٹھکانہ نہیں ہے، صرف پیپلز پارٹی میں ہوگا، اور وہ لوگ ہوں گے جو پہلے بھی جن کے بڑے پیپلز پارٹی میں تھے۔ آج اتنا ہی، پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ، نئے عنوان کے ساتھ۔ جاتے جاتے آپ سے درخواست، INN کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں، اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کریں۔ اللہ آپ کو سلامت رکھے، اللہ نگہبان۔